अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी कभी जिंदगी इतनी खामोश हो जाती है ना, जैसे सब कुछ थम गया हो, ना कोई जवाब ना कोई इशारा, बस एक अजीब सी चुप जो दिल के अंदर शोर मचा देती है। और तुम समझते हो कि अल्लाह मुझसे नाराज है, क्या मेरी दुआएं अब कबूल नहीं होती, क्या मैं अकेला रह गया हूँ। लेकिन हकीकत यह है कि ये खामोशी तुम्हारी सजा नहीं है। ये वो वक्त है जब अल्लाह ताला तुम्हें चुपचाप खामोशी में तैयार कर रहा होता है। कुछ बड़ा होने वाला होता है, लेकिन उससे पहले अल्लाह तुम्हें संभालना चाहता है, तुम्हें मजबूत बनाना चाहता है। आज की इस वीडियो में हम आपको वो रूहानी निशानियां बताएंगे जो बताती हैं कि अल्लाह तुम्हें खामोशी में तैयार कर रहा है। पहली निशानी, जब जिंदगी में खामोशी छा जाती है, जब कोई दरवाजा नहीं खुलता, जब हर रास्ता बंद लगता है, तो ये वो लम्हे होते हैं जब अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर तब्दीली ला रहा होता है। वो तुम्हें लोगों से अलग कर देता है ताकि तुम उसी से जुड़ सको। वो तुम्हें तन्हाई देता है ताकि तुम खुद को सुन सको। और तुम्हारे दिल में एक अजीब सा दर्द पैदा होता है जो दरअसल रूह की बेदारी होती है। तुम रोते हो मगर दिल के अंदर कहीं सुकून का एक कतरा उतरता है। यही वो पहला इशारा है कि अल्लाह तुम्हें खामोशी में संवार रहा है। दूसरी निशानी, कभी तुमने महसूस किया कि तुम दिल से दुआ मांगते हो लेकिन कोई जवाब नहीं आता। दिन हफ्तों में, हफ्ते महीनों में बदल जाते हैं और तुम सोचते हो शायद मेरी दुआ रद्द हो गई। नहीं, अल्लाह कभी रद्द नहीं करता, वो सिर्फ वक्त को रोक लेता है क्योंकि उस वक्त तुम अभी तैयार नहीं होते। वो तुम्हारे हाल को संवारता है ताकि तुम अपने नसीब को संभाल सको। कभी कभी दुआ रुकने का मतलब ये नहीं होता कि अल्लाह ताला ने सुना नहीं, बल्कि ये कि वो कुछ बेहतर लिख रहा होता है। और जब वो वक्त आता है ना, तो तुम्हें एहसास होता है कि जो तुमने मांगा था अल्लाह ने उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत दे दिया। तीसरी निशानी, अगर तुम्हारे करीब के लोग तुम्हें छोड़ गए, जो कभी तुम्हारे अपने थे, आज दूर हो गए, तो परेशान मत होना। ये अल्लाह की तरफ से एक रूहानी सफाई होती है। वो तुम्हारे इर्द गिर्द के शोर को खत्म करता है ताकि तुम्हारा दिल सिर्फ उसकी तरफ माइल हो। बाज औकात तुम्हारे लिए सब कुछ छिन जाना दर हकीकत सब कुछ पा लेने की शुरुआत होती है। अल्लाह ताला जब किसी को तैयार करता है ना, तो वो उसे तन्हा कर देता है ताकि उसके अंदर सिर्फ अल्लाह बाकी रहे। ये वो लम्हा होता है जहाँ रूह सजदे में टूट कर रो पड़ती है और अल्लाह फरमाता है अब तुम तैयार हो। चौथी निशानी, जब तुम रो रो कर थक जाते हो और अचानक किसी दिन दिल को एक छोटा सा सुकून महसूस होता है, वो अल्लाह का इशारा होता है। जब दिल कहता है अब कुछ बेहतर होने वाला है, जब तुम्हारे अंदर उम्मीद की हल्की सी रोशनी जागती है, तो समझ लो तुम्हारा इम्तिहान खत्म होने के करीब है। ये सुकून किसी दवाई से नहीं आता, ये अल्लाह की रहमत से आता है। यही वो लम्हा है जब खामोशी से तुम्हारी तकदीर बदलने लगती है। पांचवी निशानी, अल्लाह की सबसे बड़ी निशानी यही है कि हालात वही रहते हैं मगर तुम बदल जाते हो। वो तुम्हारे दिल को नरम कर देता है, तुम्हें शुक्र सिखा देता है, तुम्हारे अंदर सब्र का समंदर डाल देता है। और जब तुम शिकायत छोड़कर शुक्र करने लगो, तो समझ लो अल्लाह तुम्हारी रूह को अपनी खास रहमत के लिए तैयार कर रहा है। तुम्हारे अंदर का शख्स खामोशी में नया बन चुका होता है और अब वो कुछ बड़ा देने वाला है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी ऐसा होता है ना कि तुम्हारे अंदर एक आवाज कहती है अब सब ठीक हो जाएगा, मगर फिर भी दिन गुजरते जाते हैं, हालात नहीं बदलते, दुआएं अभी इंतजार में हैं और दिल कहता है आखिर कब। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला तुम्हें उभार रहा होता है, मगर अंदर से बाहर की दुनिया खामोश लगती है, मगर तुम्हारे अंदर रूहानी तामीर जारी होती है। तुम्हें पता भी नहीं चलता मगर तुम बदल रहे होते हो। कभी तुमने सोचा क्यों कुछ चीजें अचानक छिन जाती हैं? कभी लोग, कभी ख्वाब, कभी सुकून। ये सब कुछ इसलिए नहीं जाता कि तुम बदकिस्मत हो, बल्कि इसलिए कि अल्लाह ताला तुम्हारा दिल खाली कर रहा होता है। क्योंकि जब दिल पहले से भरा हुआ हो तो उसमें नया नसीब कहाँ समाया जा सकता है। वो तुम्हें खाली कर देता है ताकि नया भर सके, वो तुम्हें तोड़ देता है ताकि नई ताकत दे सके। और यही वक्त सबसे मुश्किल लगता है क्योंकि तुम्हें लगता है कि तुम खत्म हो रहे हो, मगर दरअसल तुम शुरू कर रहे होते हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब अल्लाह ताला किसी बंदे को खामोशी में तैयार करता है ना, तो उसकी जिंदगी में कुछ अजीबो गरीब और खूबसूरत मजीद निशानियां जाहिर होने लगती हैं। जैसे तुम्हें तन्हाई अच्छी लगने लगती है क्योंकि तुम्हें सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में मिलता है। तुम्हारे दिल से दुनियावी बातों की चमक कम होने लगती है और तुम्हारी तवज्जो आखिरत की तरफ मुड़ने लगती है। तुम हर दुख में अल्लाह की हिकमत ढूंढने लगते हो, शिकायत छोड़कर सब्र सीखने लगते हो। तुम्हारे दिल में एक अजीब सा सुकून आने लगता है, हालांकि हालात अब भी वैसे ही हैं। ये वो निशानियां हैं जो बताती हैं अल्लाह तुम्हारे करीब है और तुम्हें अपनी रोशनी में ढाल रहा है। कभी तुमने भरपूर कोशिश की होगी, दुआएं मांगी होंगी, ख्वाब सजाए होंगे और सब कुछ फिर भी उलट हो गया। ये मायूसी का लम्हा नहीं होता, ये मंसूबे का बदला हुआ रुख होता है। तुम कुछ मांग रहे होते हो मगर अल्लाह ताला कुछ ऐसा लिख चुका होता है जो तुम्हारे मांगे से भी बेहतर होता है। अल्लाह ताला
تمہارے منصوبے اس لیے توڑتا ہے تاکہ تمہارا یقین صرف اسی کے منصوبے پر قائم ہو۔ یہی خاموش تربیت ہوتی ہے کہ اب تم اللہ کے فیصلوں سے لڑتے نہیں بلکہ ان پر بھروسہ کرنا سیکھ جاتے ہو۔ یہ سب سے اہم روحانی لمحہ ہوتا ہے جب تمہاری روح تھک جاتی ہے، جب تم دعا کرتے کرتے تھک جاؤ، جب تمہیں لگے کہ اب کچھ نہیں بچے گا۔ در حقیقت یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ تمہیں تسلیم کرنا سکھا رہا ہوتا ہے۔ تمہارے اندر کا شور ختم ہو جاتا ہے، تم کیوں پوچھنا چھوڑ دیتے ہو اور صرف اللہ جو چاہے بہتر چاہے کہنا شروع کر دیتے ہو۔ یہ لمحہ معمولی نہیں، یہ روحانی ترقی کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رضا کے رنگ میں رنگ دیتا ہے، اور پھر ایک دن تم جاگتے ہو اور محسوس کرتے ہو دل ہلکا ہو گیا ہے۔ جو باتیں تمہیں رلا دیتی تھی اب ان پر تم صرف مسکرا دیتے ہو۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب تم بدل چکے ہوتے ہو، اللہ نے تمہیں خاموشی میں مکمل کر دیا ہوتا ہے۔ تمہارے اندر اب بے چینی نہیں بلکہ یقین ہوتا ہے۔ تم جان چکے ہوتے ہو کہ جو گیا وہ بہتر تھا، جو آیا وہ رحمت ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب تمہاری زندگی میں اللہ کی برکتیں ظاہر ہونا شروع ہوتی ہیں۔ ایک کے بعد ایک راستہ کھلنے لگتا ہے، ایسے دروازے جن کا تم نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ کبھی کبھی تم ہر دروازے کھٹکھٹاتے ہو، ہر سمت جاتے ہو، مگر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ خاموشی اور انتظار اتنا لمبا ہو جاتا ہے کہ تمہارے آنسو بھی تھک جاتے ہیں۔ اسی لمحے تم سمجھتے ہو کہ شاید اللہ نے تمہیں بھلا دیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ تمہارے قریب ترین ہوتا ہے۔ بس وہ چپ ہے کیونکہ وہ تمہیں اپنے فیصلے کے لیے تیار کر رہا ہے۔ زندگی کا سب سے بڑا سبق یہ نہیں کہ کیسے جیتا جائے بلکہ یہ ہے کہ کب خاموشی میں برداشت کیا جائے، جب تمہیں کوئی یہ سمجھے، جب تمہارے الفاظ کسی کو محسوس نہ ہو، جب تمہاری نیت پر بھی شک کیا جائے پھر بھی تم دل سے اللہ پر بھروسہ رکھو۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ تمہیں صبر کا تاج دیتا ہے۔ وہ تمہیں دکھ کے ذریعے خاموش عظمت سکھاتا ہے، کیونکہ صبر وہ دروازہ ہے جس کے پیچھے اللہ کی سب سے بڑی رحمت چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب تمہیں خاموشی میں رکھتا ہے تو دراصل تمہیں خود کو پہچاننے کا وقت دیتا ہے۔ دنیا تمہیں بہت کچھ بتاتی ہے کہ تم کیا ہو، کامیاب، ناکام، خوبصورت، ناکارہ، مگر جب اللہ تعالیٰ تمہیں اکیلا کرتا ہے نا تو تم اپنے اصل وجود سے ملاقات کرتے ہو۔ تمہیں احساس ہوتا ہے کہ تمہاری اصل قیمت لوگوں کے الفاظ سے نہیں بلکہ تمہارے رب کے نزدیک ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب تم دنیا کے شور سے آزاد ہو کر اللہ کے قریب آ جاتے ہو، اور یہی خاموشی تمہاری روح کی آزادی بن جاتی ہے۔ تم دعا کرتے کرتے تھک گئے ہو، روتے روتے بھی تھک گئے ہو، مگر پھر ایک دن دل میں ایک عجیب سا سکون اترنے لگتا ہے۔ یہ سکون کسی دعا کے قبول ہونے کی خوشی نہیں بلکہ اللہ کے موجودگی کی پہچان ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تمہیں یقین ہونے لگتا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے چاہے حالات جیسے بھی ہوں، اور یہ یقین ہی اصل تیاری ہے۔ اللہ تعالیٰ جب تمہارے اندر یہ یقین ڈال دیتا ہے نا تو سمجھ لو تم تیار ہو، اب تمہاری تقدیر بدلنے والی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اللہ تعالیٰ کبھی بھی اندھیرا لمبا نہیں رکھتا۔ جب تمہارا دل مکمل طور پر اس کے سپرد ہو جاتا ہے نا تو وہ روشنی دکھاتا ہے، چھوٹی سی مگر دل کو بدل دینے والی، کبھی کسی دوست کے ذریعے، کبھی کسی آیت کے ذریعے، کبھی کسی اچانک ملنے والی خوشی سے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب تمہاری روح کے موسم بدلنے لگتے ہیں۔ تم وہی ہو مگر اب تمہارا دل شکر سے بھرا ہوتا ہے۔ تم وہی راستے دیکھ رہے ہوتے ہو مگر اب ان پر یقین کی روشنی پھیل گئی ہوتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جسے لوگ معجزہ کہتے ہیں، لیکن حقیقت میں اللہ کی خاموش تیاری کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے دل سے خوف کا ختم ہو جانا۔ جب تمہیں حالات سے ڈر نہ لگے، لوگوں کی رائے تمہیں نہ توڑ سکے، اور تم صرف یہ سوچو کہ جو ہوگا اللہ کے حکم سے ہوگا، تو سمجھ لو تم وہ مقام پا چکے ہو جہاں اللہ تمہیں دنیا کے شور سے اوپر اٹھا دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تمہارے فیصلے بدلنے لگتے ہیں، تمہارے راستے کھلنے لگتے ہیں، اور تمہاری زندگی ایک نئی یقین کے ساتھ چل پڑتی ہے۔ تمہاری خاموشی ختم نہیں ہوئی، تمہارا وقت آنے والا ہے۔ اگر تم اس وقت ایک طویل خاموشی میں ہو، اگر تمہاری دعائیں ابھی تک پوری نہیں ہوئی، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم اکیلے رہ گئے ہو، تو ذرا سنو، یہ وہی وقت ہے جس میں اللہ تمہیں تراش رہا ہے، مضبوط کر رہا ہے، چمکا رہا ہے۔ جب وقت آئے گا نا تو تم سمجھو گے کہ یہ ساری خاموشی، یہ سارا انتظار در حقیقت ایک خوبصورت تیاری تھی۔ تمہیں نظر نہیں آ رہا تھا مگر تمہاری روح تیار کی جا رہی تھی۔ یاد رکھو، اللہ کبھی تمہیں ویسے نہیں چھوڑتا جیسے تم ابھی ہو، وہ تمہیں ہمیشہ اس سے بہتر بنا دیتا ہے جتنا تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ تو اگر تم خاموش ہو تو جان لو اللہ تمہیں خاموشی میں کسی بڑے معجزے کے لیے تیار کر رہا ہے۔